Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. नन मंगा फर्स्ट ईयर फिजिक्स के टॉपिक डिस्कस करो एंगुलर मोमेंटम एंड टार्क इन दी टॉपिक मतलब दारा द एंगुलर मोमेंटम और द टार्क पमेस की रिलेशन सदे इनगा दी द्वाणु पमेस की मैथमेटिकल इक्वेशन ड्राइव कोच अगा एंगुलर मोमेंटम और टार्क देवर से रिलेट कई हो द एंगुलर मोमेंटम और द टार्क द रिलेशन नमक की लावल मंगा पे जानदल पकार दी कि एंगुलर मोमेंटम सतवई for the angular momentum नमक की तास तरीका अलकुम ची linear momentum से तवई the linear momentum my definition निकले the quantity of motion in a body is called momentum linear momentum देता हुए ची पयो body की द हरकत मकदार तवई पयो body की द हरकत मकदार सुंदर है या बल my definition निकले ची the product of mass and velocity is called momentum linear momentum जमसरा the mass और the velocity product हम हुआ इनी मुंगची द यो डेफिनेशन मा सो को ची दा पे जिसम की द हरकत मकदार दे उस द हरकत मकदार अंदाजा हम दस न लगो चिकला द यो जिसम वद्रवल ग्रानी द यो जिसम स्टॉप कवल ग्रानी तदी मतलब दा शो ची पदी जिसम की द हरकत मकदार से वाले मतलब दा शो ची पदी जिसम की मोमेंटम से वाले उस गोरे के परस के जमसरा यो बॉडी दा और आगे बॉडी मास कम दे उड़ू के शो गोला शो बुलेट जमसरा ददी मास इंतहा कमी ददी मास कमी खुदा डे पे हाई स्पीड से रवानी ची पे हाई स्पीड से रवानी ददी वद्रवल ग्रानी ददी वद्रवल ग्रान शो ददी मतलब दाशो ची पदी की द क्वांटिटी ऑफ मोशन द हरकत मकदार पर से वाशो और क्वांटिटी ऑफ मोशन तम सो मोमेंटम होता होई ददी मोमेंटम हाई शो अदा मोमेंटम पे वली हाई शो ददी मास इंतहाई कम दे पदी वेलोसिटी से वाला इन मतलब दाशो ची ददी मोमेंटम डिपेंड पर वेलोसिटी वानी शो इन द हरकत मकदार बा मोमेंटम पर बॉडी के अल सेवाई चिकल दे बॉडी वेलोसिटी सेवाई कबल तर तंगुरु कपरस के जमसर यो गोट गाड़ रवान दे यो गोट ट्रक रवान दे दागे स्पीड दुमरा सेवा न दे स्पीड है स्लो दे परस का 2 मीटर पर सेकंड स्पीड दागे खुदागे मास सेवा रे और गोट दे दागे द मास त सेवा द वजना दागे स्टॉप कवल बंग त सही ग्रान बई संग द उड़ू की मर्दकी द उड़ू की गोले वद्रवल ग्रान दी तो शांति यो गोट ट्रक दागे स्पीड कमी खुदागे मास सेवाई दागा मास त सेवा किदो द वजना दागे तरफ हाई मोमेंटम और सही नो दी हाई मोमेंटम दसरा वजन शो द मास त वजन शो नदी मतलब दा शो ची नदी मोमेंटम डिपेंड पर मास पर शो और पर वेलोसिटी पर शो जका मंगो ची लीनियर मोमेंटम से शरे दा जमसर द मास और द वेलोसिटी प्रोडक्ट है और दा जमसर द हरकत मकदार त मंगो वो सदी यूनिट पर राजी तदी यूनिट जमसर मास यूनिट ते किलोग्राम और द वेलोसिटी यूनिट ते मीटर पर सेकंड द लीनियर मोमेंटम जमसर यूनिट सराजी किलोग्राम मीटर पर सेकंड और दा जमसर वेक्टर क्वांटिटी और द डायरेक्शन बचती कम तरफ ची द वेलोसिटी डायरेक्शन दा जमसर द लीनियर मोमेंटम द पारा मामूली गंते कांसेप्ट शो उस राजू एंगुलर मोमेंटम से दवाई नमुगो ची द क्वांटिटी ऑफ एंगुलर मोशन इन अ बॉडी इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम ची पे बॉडी की एंगुलर मोशन पर की सेवाई नमुगो ची पदी की जमसर एंगुलर मोमेंटम स्टार्ट पयो जिस्म की द एंगुलर मोशन मकदार तम सो एंगुलर मोमेंटम दवाई कपयो जिस्म की एंगुलर मोशन सेवा न पदी जिस्म की बजमसरा सेवाई पदी जिस्म की बजमसरा मोमेंटम बसेवाई कम मोमेंटम बसेवाई एंगुलर मोमेंटम बसेवाई उस गुरे बिया मंगा के मिसाल ल परस के जमासरा दा यो रसीशवा और पदी रसी की मात्र ले काणे और दा काणे ज पर सर्कुलर पाथ के सकोमा और रोटेट कोमे सीधा पर सर्कुलर पाथ के रोटेट कोमा और दा को चूंकि मोशन की और दा कम किस्म मोशन की पर सर्कुलर पाथ की मोशन की दी मोशन तम सो एंगुलर मोशन होता वायु उस पदी की वकल मोशन से वाई चिकर दे स्टॉप कवल ग्रानी उस दी द स्टॉप कवल अंदाजा तसन लगी दी द स्टॉप कवल अंदाजा ता दी न लगी कपरस के दे स्टॉप कवल वकल ग्रानी दी सरा एंगुलर वेलोसिटी से वाई कपरस के दी सरा एंगुलर वेलोसिटी से वा दी मतलब दाशो ची पदी की दहा एंगुलर मोशन पर के सेवा दे मतलब दाशो ची दी के एंगुलर मोमेंटम पर के सेवा दे बल मुए ची दी मोमेंट ऑफ इनर्शिया दी मोमेंट ऑफ इनर्शिया मंग परनावीरु कना ची मोमेंट ऑफ इनर्शिया से शेरे ची कम सेज मोशन ता द मोशन चेंज ता जेड पेश कई दगी तुम सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम से बराबर r स्क्वायर m इनी परस का जिस्म दा m से वाई मास से वाई
او د دې د سنټر نه دا فاصله سی وای د دې په مومنت اف انرشیا به سی وای چې مومنت اف انرشیا سی واشو د دې جسم ودرول بګرانی ان د دې جسم د موشن اندازه متعلق چې په دوه سوج باندې ډیفاین دی یو د دې په د انګولر ویلاسټی باندې او بل د دې په مومنت اف انرشیا باندې شو د دې مطلب دا شو چې د انګولر مومنټم موږ ډیفینیشن دام کولای شو چې د پروډکټ اف مومنت اف انرشیا and angular velocity the product of moment of inertia and angular velocity is called angular momentum. angular momentum په L باندې ظاهر دا وکټر کوانټیټی دا به زموږ سره برابرۍ مومنت اف انرشیا په I باندې ریپرزینټ کوو او زموږ سره انګولر ویلاسټی په اومیګا باندې ریپرزینټ کوو زموږ سره دا د مومنت اف انرشیا او دا انګولر ویلاسټی زموږ سره پروډکټ څنګه چې لینیر مومنټم زموږ سره د ماس او د ویلاسټی پروډکټ او د ماس هم سویو دا زموږ سره لینیر انرشیا او دا زموږ سره انګولر انرشیا مومنت اف انرشیا چې ته موږ وایو دا زموږ سره د ماس او د ویلاسټی پروډکټ دا زموږ سره لینیر انرشیا او دا زموږ سره انګولر انرشیا دا زموږ سره انګولر ویلاسټی دا لینیر ویلاسټی دواړه زموږ سره سیم ثینګ دی یو د انګولر موشن خبره ده یو د لینیر موشن خبره ده اوس موږ وایو چې د انګولر مومنټم زموږ سره بل میتھمیټیکل فارم سره د دې زموږ سره مختلف فارم کې موږ لیکلی شو د دې یو ډیفینیشن ما بل هم دا لیکلی دی the cross product of position vector and linear momentum is called angular momentum. The angular momentum بل definition دا کو چې the cross product of position vector and linear momentum is called angular momentum. دا فرض که زموږ سره یو باډي دا او دا ما بیا په سرکل په یو رسۍ کې یو باډي وترله او دا باډي زه پایا د سرکل کې څه کومه روټیټ کومه چې روټیټ کومه فرض که زموږ سره د دې ماس څه شو m شو او د دې ویلاسټی v شو چې دا ویلاسټی شو په دې ډایرکشن کې زموږ سره دا څه کوي موشن کوي نو زموږ سره د لینیر ویلاسټی زموږ سره دا شو او چې لینیر ویلاسټی دا شو د چونکې ماس هم شته او لینیر ویلاسټی هم شته په دې کې به لینیر مومنټم په دې ډایرکشن کې چې زموږ سره m v ورته موږ وایو اوس موږ وایو که پرس کا او دا لینیر مومنټم وایي چې دا ویکټر کوانټیټي ده او د دې پوینټ نه دا باډي څه کوي غیر چاپیره روټیشن کوي نو د دې سرکل له سنټر نه والا تر دې پورې ته موږ وایو پوزیشن ویکټر r ورته موږ وایو موږ چې دې پوزیشن ویکټر r او د دې لینیر مومنټم کراس پروډکټ چې موږ وایو یعنی L is equal to r cross p یعنی موږ بل ډیفینیشن څه وکړو چې د کراس product of position vector and angular momentum is and linear momentum is called angular momentum. دا p زما سره linear momentum دی او دا r زما سره د دې position vector شو د دې position vector او د دې linear momentum زما سره cross product هم سو angular momentum ته وایي د angular momentum زما سره vector quantity دا it is a vector quantity چې ویکټر کوانټیټی را د دې ډایرکشن به کوم طرف ته راځي یو د دې یونټ خبره کو بل به ډایرکشن موږ ویل چې زموږ سره د کراس پروډکټ کې چې موږ کله معلومو ډایرکشن موږ به څه وکړو د لاولي ویکټر په ډایرکشن کې به د خپل فینګر سکو کلاو کو پر رائټ هینډ رول به دې لپاره استعمالو رائټ هینډ رول R نه مطلب سره رائټ هینډ رول به استعمالو څنګه به رائټ هینډ رول استعمالو د خپل خی لاس پر راولو د دې خی لاس د فینګر به د r په ډایرکشن کې موږ کلاو کوو بیا به د مومنټم دویم ویکټر زموږ سره مومنټم دی د دې دویم ویکټر په ډایرکشن کې به څه کو تاو کو د تم چې کم ترا کوي هغه به مو ترا کوي د دې انګولر مومنټم ډایرکشن موږ چې پرس کې زموږ د r ډایرکشن دي شو دا فینګر ما د r په ډایرکشن کې څه کړی کلاو وکړي او لینیر مومنټم زما سره دي دی د لینیر مومنټم په ډایرکشن کې می تاو کړی په سمال انګل باندې د تم زما سره بار طرف ته راغی دې طرف ته زما سره د انګولر مومنټم ډایرکشن وي که پرس کې دا باډي دسه روټیشن کوي دې طرف ته روټیشن کوي بیا موږ د r په ډایرکشن کې خپل فینګر سره کلاو وکړو او مومنټم زما سره لینیر مومنټم زما سره په دې ډایرکشن کې شو چې په دې ډایرکشن کې شو دا فینګر به دې طرف ته راتاو کو نو تم به زم سره هغه طرف ته راځي دا زم سره د انګولر مومنټم ډایرکشن شو د انګولر مومنټم ډایرکشن موږ په دې باندې معلومول شو اوس راځو د دې یونټ ډیسکس کوو چې یونټ پیسې
د دې د یونټ د مخکې ځا د دې نور میتھمیټیکل فارم چې لیکم موږ چې r انټو p دا زموږ سره کراس پروډکټ دی دا سره برابر r p sin theta انټو n یونټ فیکٹر یعنی موږ وایو چې دا زموږ سره r د میګنیټیوډ سره برابر r p sin theta او د زموږ سره ډایریکشن شو اوس که پرس که زموږ سره دا باډي شو د دې روټیشن کوي زموږ سره د لینیر مومنټم ډایریکشن په دې ډایریکشن کې شو او زموږ سره د پوزیشن ویکټر ډایریکشن دې شو که فرض کړئ دواړو په منځ کې موږ انګل سره 90 والو نو موږ سپورټ کوو دې په منځ کې زموږ سره انګل سره راځي r p sin 90 او موږ ته پته sin 90 سره برابرۍ sin 90 برابرۍ د 1 زموږ سره راشي l r p 1 یعنی r p او p زموږ سره لینیر مومنټم دی نو لینیر مومنټم ویل چې څه برابرۍ د پروډکټ اف ماس اینڈ ویلاسټي موږ r او m v یا دې موږ لیکلی شو چې m v r نو د دې یونټ په سره زموږ سره د دې یونټ زموږ سره دی کیلوګرام د دې یونټ ته میټر پر سیکنډ د سپیډ یونټ ته میټر پر سیکنډ او دا r چونکی ډیسټنس ته د یونټ ته میټر زموږ سره راشي کیلوګرام میټر ضربي میټر پر سیکنډ یا زموږ سره میټر سکویر میټر ضربي میټر سکویر براشي یا کیلوګرام میټر سکویر او دا اس می سیکنډ می برابر جو زموږ سره پی -1 راغی دا زموږ سره دی راغی یونټ ډایرکشن هم د دې کلیر شو یونټ هم کلیر شو اوس د کار کوو چې موږ د مومنټم او د ټارک د انګولر مومنټم او د ټارک په منځ کې ریلیشن ډیرایو کوو ځکه چې زموږ ټاپک اصل کې دی انګولر مومنټم اینڈ ټارک ګورو چې د ټارک او د انګولر مومنټم په خپل منځ کې ریلیشنشپ سره نو راځي چې ډیرایو کوو د دې په منځ کې ریلیشنشپ د ټارک او د مومنټم د ریلیشن مخکې د دې ډایمنشن ډیسکس کوو چې د ډایمنشن به سره راځي نو موږ ویل چې زموږ سره L is equal to mvr او د دې میتھمیټیکل ایکویشن داره د ماس لپاره یونټ ته کیلوګرام د v لپاره سپیډ لپاره میټر پر سیکنډ او د r لپاره زموږ سره میټر نو څه راشي کیلوګرام میټر ضربي میټر سکویر او پر سیکنډ او بیا موږ چې کیلوګرام میټر پر سیکنډ لیکو داسې لیکو اوس دې ډایمنشن چې موږ لیکو د ماس لپاره موږ سالو د ماس لپاره په ډایمنشن کې موږ کیپیټل M اخلو کیپیټل M بیا د میټر لپاره موږ اخلو کیپیټل L د میټر لپاره لینث لپاره دی لینث یونټ زموږ سره میټر دی د میټر لپاره موږ کیپیټل L او په دې باندې سکویر L سکویر او دا سیکنډ دا چا یونټ ته د ټایم لپاره موږ اخلو کیپیټل T او چونکی -1 دی نو موږ باندې 1 لیکو او دا بیا موږ په دې بریکټ کې سکو بند کو دا زموږ سره راغی ډایمنشن اف انګولر مومنټم راځي چې اوس ډسکس کوو چې د انګولر مومنټم او د ټارک په منځ کې ریلیشن څه دی نو بیا ځکه اگزامپل اخلم فرض کړه زما سره یو باډي ده او دا ما په یو راډ فرض کړه دا راډ د دې پوینټ نه غیر چاپیره روټیشن کول شي او په دې باندې ما اپلای کو فورس اف می په اپلای کو نو دې فورس اف د وجه نه دا باډي سکی د دې ایکسس نه بغیر چاپیره روټیشن بکی او د دې پوینټ زم سره پوزیشن ویکټر فرض کړه زم سره r راغی نو موږ ټارک د سی ډیفاین کوو چې د کراس پروډکټ اف مومنت آرم اینڈ اپلائیڈ فورس د دې دوانو چې کوم ریلیشنشپ دی د ډاټ پروډکټ د کراس پروډکټ اف مومنت آرم اینڈ اپلائیډ فورس از کالډ ټارک اوس که پرس کوم چې دې دوانو په منځ کې انګل زم سره 90 دا نو دا موږ مزید دې لیکل چې r f sin theta n to n یونټ فیکټر او که پرس وزا میگنیټیوډ اف ټارک اخلمه یوازې د ټارک میگنیټیوډ واخلمه نو ډایرکشن سره نه لیکم نو سبا راځي زما سره r f sin theta خو که پرس که انګل زم سره theta زم سره 90 ډیګري شي نو بیا به زم سره د ټارک د پر ریلیشن راشي r f sin 90 او sin 90 زم سره برابر د سي د 1 برابرۍ نو ټارک د پر زم سره ایکویشن راغی r f ځکه چې sin 90 زم سره برابر د 1 اوس موږ ګورو چې د ټارک او د انګولر مومنټم په منځ کې څه ریلیشن دی نو موږ راوخلو چې ټارک is equal to دې په ځای پورت کومګه ma
torque is equal to the force पर zero support को ma हमको पता है F is equal to ma उस गोरे आओ r ma the m पर zero बनी और the a पर zero बनी का support कमा चाहिए r alpha जका जो angular acceleration और the linear acceleration में इसका ताल्लुक सर r alpha ये r as हम सर linear acceleration दे और alpha हम सर angular acceleration दे तो कैसे दा पुट कम नो r जर भी r नो r square बराशी m और हम सर बराशी alpha उस गोरे के परस कज़ा torque is equal to r square m और अल्फा जमसर सब बराबरी द जमसर रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी बताऊंगा रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी नो मुझे दिस लिखा है डेल्टा ओमेगा डिवाइड बाय डेल्टा टी मुझे तो पता है अल्फा कीमत से अल्फा इज इक्वल टू डेल्टा ओमेगा डिवाइड बाय डेल्टा टी इन रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी तुम समझो एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन का परस का जपुट का r square m और change in omega च मालूम the final omega नवा initial omega मुंगा minus 2 divide by delta t वो सुपरी कपरस का r square m तम सो moment ऑफ inertia होता वायु r square m करून डिफाइन करो दरम से moment ऑफ inertia बराबर दे अदावर आवश्यक ओमेगा एफ माइनस ओमेगा आई वॉज दे रमंगा पदे आई की जरा वर्क नो आई एंड टू ओमेगा एफ माइनस ओमेगा आई एंड टू ओमेगा आई डिवाइड बाय डेल्टा टी वॉज दाजम सरा के मोमेंट ऑफ इनर्शिया और दाजम सरा के वेलोसिटी और द प्रोडक्ट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड वेलोसिटी दे तम सो मोमेंटम होता है चूंकि द फाइनल वेलोसिटी शो तो दे तमंगा फाइनल मोमेंटम बोलते हुए और कम मोमेंटम जमसरा एंगुलर मोमेंटम फाइनल एंगुलर मोमेंटम और दब जमसराशी फाइनल एंगुलर इनिशियल एंगुलर मोमेंटम डिवाइड बाय डेल्टा टी उसको रिदा जमसरा फाइनल एंगुलर मोमेंटम दे और दा जमसरा इनिशियल एंगुलर मोमेंटम दे चे दोनों में से डिफरेंस वालम आगे तो बस हुए चेंज इन एंगुलर मोमेंटम दब जमसराशी डेल्टा p डिवाइड बाय डेल्टा t अदी मतलब दाशो चेंज इन एंगुलर मोमेंटम चिमुंग पर टाइम बाय तकसीम को ददीने जम सराजी रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम अवस्था सुगली रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम जम सरा बराबर दे द अप्लाइड टॉर्क संग चिमुंगा द लीनियर मोमेंटम ऑफ द फोर्स वेन्स के रिलेशन वेलो पर चैप्टर नंबर 3 के जम सरा दी चे फोर्स इज इक्वल टू डेल्टा p डिवाइड बाय डेल्टा t इन डेल्टा p जम सरा चेंज इन मोमेंटम और चिपा टाइम बने डिवाइड इन बिया तमंगा रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम वाल और द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम जम से बराबर है द फोर्स दत्त जम से चूंकि एंगुलर मोमेंटम दे नो रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम इज इक्वल टू टॉर्क तो द जम से द एंगुलर मोमेंटम और द टॉर्क कमेंस के रिलेशन रहो तो ची टॉर्क जम से बराबर दे द रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर मोमेंटम इने चिकल मुंग पे बॉडी बनी टॉर्क अप्लाई शी नदी बॉडी पर मोमेंटम की चेंज राजी और पर कम रेट से मोमेंटम चेंज की द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम बजम सरा द अप्लाइड टॉर्क बराबरी तो दिस इज द रिलेशन बिटवीन एंगुलर मोमेंटम एंड टॉर्क पदी इक्वेशन की दाजम सरा एंगुलर मोमेंटम और द टॉर्क शो कई और बल टॉपिक में डिस्कस कर रिलेशन बिटवीन एंगुलर मोमेंटम एंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया कल्ला कला पेपर की क्वेश्चन राजी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया और द एंगुलर मोमेंटम पर के से रिलेशन दे नोज गोरे का परस जमसरा यो बॉडी और दा जमसरा सिंगल बॉडी दा और पदी सिंगल बॉडी बनी मा फोर्स इन पॉइंट बॉडी दा पदी बनी मा दा जमसरा पर सर्कुलर पाथ की मोशन कई तदी जमसरा एंगुलर लीनियर मोमेंटम जमसरा p दे p जमसरा दी लीनियर मोमेंटम दे और दा ची द कम पॉइंट न गियर चापे रोटेशन कई दागे पॉइंट दी पूरे दी पोजीशन वेक्टर जमसरा शो r उसमें एंगुलर मोमेंटम डिफाइन को एंगुलर मोमेंटम जमसरा सब बराबरी r क्रॉस p इज द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ पोजीशन वेक्टर एंड लीनियर मोमेंटम इज कॉल्ड एंगुलर मोमेंटम मुंगा द
एंगुलर मोमेंटम डिफिनीशन दाव को बे हम दा मजीद प वेक्टर फॉर्म के चिंग लिखून r p sin थीटा एंड टू n यूनिट वेक्टर हो कपरस के सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखमा जमा सराशी r p sin थीटा हो कपरस के द p और द r पे मेंस की एंगल 90 वाला मा तो sin 90 जम से बराबर द वनी नो r p sin 90 is equal to दी कीमत को 1 राशि नो l is equal to r p इंदाज हम सरा द इक्वेशन रागा च l is equal to r and p उस मुक्ता पतरा च p द बराबरी p is हम सरा लीनियर मोमेंटम द बराबरी mv द प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी पदी की हम पुट को च l is equal to r दी पजे बस पुट च mv और द इक्वेशन बताओ द बोहर एटॉमिक मॉडल किम दले l is equal to r mv was v is equal to r omega the angular velocity or the linear velocity पे मैं इसके गाले रिलेशन में लाऊं v is equal to r omega no l is equal to r m और दे पजे राशि r omega was r जर भी r तो जम से बस राशि r square m and to omega उस गोरे r square m दे तम से वेलो मोमेंट ऑफ इनर्शिया दा जम से दे बॉडी सरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया राला नो r square m I and to omega दी मतलब दाशो चीजम सरा द एंगुलर मोमेंटम यो डिफिनिशन सरा है I and to omega I जम से सरे मोमेंट ऑफ इनर्शिया omega जम सरा एंगुलर वेलोसिटी द प्रोडक्ट ऑफ moment of inertia and angular velocity is called angular momentum जमुगा टॉपिक को relation between angular momentum इन्हें पदी के जम सर angular momentum दारा गए and moment of inertia और moment of inertia जम सर दारा ला तो जम सर L is equal to I omega ये तम सोयो दा जम सर relation between linear angular momentum and moment of inertia शो कई तो दा relation जमा सर देव single body दा पार रहा गए कपरस के जरा सिंगल बॉडी पर जेबानी ये रिजिड बॉडी वाला मा न बिया बस जमा सरा दागे द पारा ये मैथमेटिकल इक्वेशन सा जोड़ी परस के जमा सरा ये रिजिड बॉडी दा और दा रिजिड बॉडी द दी पॉइंट न गियर चापे सकी रोटेशन की चिदा बॉडी द दी पॉइंट न गियर चापे रोटेशन की परस के पदी कडेरशे पॉइंट वाखलमा आदा पा लार्ज नंबर पॉइंट्स की तकसीम कमा परस के जमा सरा पॉइंट 1 m1 शो दी मास m1 शो और दी रेडियस जम सरा दी पोजीशन वेक्टर r1 शो तो जम सरा दी पॉइंट मोमेंट ऑफ इनर्शिया सरा जी दी मोमेंट ऑफ इनर्शिया राजी i1 नो r1 स्क्वायर m1 बेतक शांति बल बॉडी में वाक सुदागे मास m2 और दागे पोजीशन वेक्टर r2 जमा सरा बराशी i2 r2 स्क्वायर m2 स्क्वायर शांति बिया m3 and so on अदा जमा n नंबर पॉइंट्स की मा डिवाइड करें r n स्क्वायर n to m उसके परस कर दी टोटल जिसम ज मोमेंट ऑफ इनर्शिया मालूम हुआ दागे द मोमेंट ऑफ इनर्शिया द पारा जमा सम मैथमेटिकल इक्वेशन राजी अगर पारा मैथमेटिकल इक्वेशन राजी I r1 स्क्वायर m1 और r2 स्क्वायर m2 r3 स्क्वायर m3 एंड सो ऑन उसका परस का ज़दा टोटल दा समेशन पाम क्यों लिखा समेशन I 1 से लेकर I n तक m r I स्क्वायर m I दा जम सर दे टोल जिसम सरला मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहा उसके परस के जम चे देखो एंगुलर मोमेंटम मी तो द एंगुलर मोमेंटम ऑफ द दीप में इज रिलेशन डिराइव को मुगल चे L is equal to सर इक्वेशन मुगल चे I and to ओमेगा ओ सदी एंगुलर वेलोसिटी पर खुद हर सी सेम भाई तो चे एंगुलर वेलोसिटी सेम ही तो परस के हर यो मुंगा एंगुलर मोमेंटम मालूम दे पार्टिकल 1 मुंगा से मालूम एंगुलर मोमेंटम है तो L1 वायु नो I1 and to ओमेगा 1 बिया L2 नो I2 ओमेगा 2 बिया L3 नो I3 ओमेगा 3 उसका टोटल एंगुलर मोमेंटम मालूम हुआ नो L is equal to L1 plus L2 plus L3 and so on उस बोरे
زموږ سره د دې لینر انګولر مومنټم د لپاره به اکویشن سره راځي I1 اومیگا 1 پلس I2 اومیگا 2 and so on. اوس اومیگا خو د ټول جسم د لپاره به زموږ سره راځي دا به یو شانتي راځي انګولر ویلاسټي به سیم راځي نو که زه دې اومیگا 1 اومیگا 2 اومیگا 3 دا به ټول یو شانتي راځي نو که زه دې اومیگا کاون والمه زموږ سره به سره شي I1 پلس I2 پلس I3 and 2 اومیگا نو دا به زما سره شي I1 I2 زما سره د هر یو پارټیکل جدا مومنت اف انرشیا ده نو که د ټول مومنت اف انرشیا د جمع کوم اوبل د هول جسم زما سره شي مومنت اف انرشیا براشي نو L is equal to I and 2 اومیگا دا زما سره د ریجډ باډي د لپاره د انګولر مومنټم او د مومنت اف انرشیا په منځ کې ریلیشنشپ راغی